दोस्तों आज है 5वां आज मौला कासिम की शहादत और हम लोग जा रहे हैं बोस्तानी जा रहे हैं इमाम बारगाह वहाँ पे हम मसाइब भी आपने पहले क्या बोला था जोशी आपने वीडियो कट कर दी थी हम जा रहे हैं मसाइब में भी मसाइब भी सुनाऊंगा आपको फजाइल भी सुनाऊंगा आज मेहंदी बरामद होगी आपको मेहंदी भी दिखाएंगे पहुँचते हैं मैं आपको मसाइब भी सुनाऊंगा फजाइल भी सुनाऊंगा वैसे जैसे जितने भी इमाम बारगाह के ब्लॉग बन रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह आपका भाई एडिट कर आपका भाई बना रहा है आपका भाई आप तक सब कुछ पहुँचा रहा है जो जो मेन पॉइंट्स है क्योंकि हमारे व्लॉग इतना कोई दिलचस्पी से कोई भी नहीं देखता खासतौर ये वाले व्लॉग कोई नहीं देख सकते बाकी फनी कोई फ्रांक के साथ प्रैंक कर दे किसी के साथ सिंग यस कर दे वो वाले व्लॉग सब देखेंगे ये वाले व्लॉग्स में इतने व्यूज़ नहीं आते इसलिए मैं मेन पॉइंट आता हूँ कि जो हमें मानने वाले हैं वो फिर उस हिसाब से देखेंगे पहुँचते फिर आपसे मुलाकात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबुल कासिम मुहम्मद हर उस दिल में मोहब्बत हुसैन पैदा करता है जिसने बाकी की हो। अब आइस बात 28 रजब को मेरे मौला ने मदीना छोड़ा क्यों छोड़ा? यजीद चाहता था कि मौला मदीना छोड़ा यजीद की प्लानिंग में था तो हुसैन मदीना छोड़ हुसैन ने जो कुछ किया वो यजीद नहीं चाहता यजीद चाहता था हुसैन मदीने में बैयत करे अगर बैयत नहीं करते मदीने में कत्ल हो जाए हुसैन ने कहा नहीं मैं अगर मदीने में कत्ल हो गया तो लोग कहेंगे यजीद बेचारा वो शाम में था क्या आपस का कोई मसला हो गया क्योंकि मैं मोहतरम तवज्जो चाहता हूँ हुसैन से पहले जितने भी कत्ल हुए सब कत्लों के लिए कहा जाता है कत्ल तो हुए हसन की जहर किसने भेजी ना मालूम दरवाजे पे कौन आया ना मालूम हुसैन ने कहा नहीं बात मैदान में होगी कातिल भी मालूम उसका बाप भी मालूम उसका नस्ल भी मालूम जो इतनी मालूमात के बावजूद भी कातिल की हिमायत करे फिर लानत सिर्फ कातिल पे नहीं होगी हर उस शख्स पे होगी जो कातिल के साथ अली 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 पढ़े लिखे मोमिन अगर तुमने तवज्जो की तो आज तुम्हें बताऊंगा यजीद क्या चाहता था जो चाहता था उसमें कुछ नहीं हुआ हुसैन जो चाहता था वो होके रहा यजीद ने कहा चले ठीक है हुसैन चले गए मर के किराए के कातिल खरीदेंगे हाजी बिक गए मौला का जुमला है मैं तो नहीं कह रहा एहराम में खंजर लेकर आए मुफ्त में तो नहीं लियोगे ना चलिए कि भाई आएगा कोई हाजी खंजर चलाएगा तारीख लिखेगी ना मालूम था कत्ल हो गए कैसे पता चले तवज्जो चाहता हूं हुसैन गाय कौन सी फौज आई रोकने के लिए उसकी छोटी सी फौज शिद्दत प्यास से मर रही हुसैन चाहते पानी न देते मर जाते बता दिया जो ऐसे में तकवीर हो वो दुश्मन को पानी पिलाता तो फर्क है ना आज नतीजा ले लेने से कल जो बात रह जाएगी और आशूर के दिन शब आशूर सिर्फ मसाला तो कहा यही तो फर्क है ऐसे में तकलीफ है कि प्यासा है दुश्मन है जान ले लिया जंग की बात बाद में पहले से बताओ मैं साकी कोसर करेगा पहले से बताओ मैं बतूल करेगा तारीख लिख दे पानी पिलाया किसने था पानी बंद किसने किया था खुदा की कसम जब कौम पर पानी पिलाया करो सर उठा कर फकर से क्या करो आओ मैं उस हुसैन का जानने वाला हूँ जिसने दुश्मन को भी पानी पिलाया उसके बाद क्या हो बात यहाँ खत्म नहीं बात आगे बढ़ी हुसैन ने कहने लगा कहाँ लगाए थे वहां कहने लगा जो सबसे
سے بیسٹ جگہ تھی جنگ کے لیے. دریا کے کنارے, دریا کی سپورٹ بھی, پانی کی فراہمی. ایسا ہی ہے جہاں آج خیمہ بنا کے امام نے نہیں رکھا, امام نے دریا پہ رکھا. ایسا ہی ذمہ دار سے کہہ رہا ہو کہ تم نے تو ذمہ دار امام نے وہاں لگا تھے تاکہ یہ خیمے ہٹاؤ نہیں ہٹائیں گے. تاریخ لکھے گی خیموں کے ہٹانے پر حسین نے کہا نہیں خیموں پہ نہیں, جب ہوگی اسلام کی عباس خیمے ہٹاؤ, جی بولا, جی بولا, یہ اطاعت دے. عباس کی معراج ہے, بولا کہہ رہے گھر کو پانی پلاؤ, جی بولا. خیمے ہٹاؤ, جی بولا. کہاں لگائے تھے؟ میدان. اچھا آپ سن لیں کیا کیا, پانی بند کر دی. اب جنگ ہوگی 7 محرم کو, تاریخ کیا لکھے گی؟ پانی بند ہوا نا, اس پہ تلواریں نکل گئی. دین کا نام ہی رہے. امام نے کہا جنگ پانی پہ نہیں, جنگ ایمان پہ. پانی پہ اگر میں 7 محرم کو لڑوں, 7 محرم کو فوج کم تھی, 10 کو اور آ گئے. تاریخ لکھتے گی جنگ پانی پہ ہوئی. امام نے کہا یہ پانی کا نہیں, یہ خون کا معاملہ ہے, یہ خون کا معاملہ ہے. جنگ ہوگی, توجہ چاہتا ہوں. پھر کیا ہوا؟ جا کے تاریخ پڑھے, پوری تیاریاں آمادہ. دشمنوں نے بچانے کے لیے یزید کے فوجوں کی تعداد کم کی. کتنی کم کرتے کرتے کہا 30,000. حالانکہ جب حقیقت کی طرف جائیں شیعہ حکومت کتابوں میں کم از کم تعداد 80 ہوتا, آگے جائیں لاکھوں میں تعداد, لیکن کم از کم کی بات کریں. اس وقت میرے سامنے 72 سے کئی گنا زیادہ لوگ ملے. سوچیں ذرا 30,000 جو انہوں نے ملائے, ٹرین فوجی ہے تو کتنی دیر کا خیال, 10 منٹ. 30,000 ٹرین فوجی. اگر آج ہم نے کہیں کی مثال مجھے تو رمضہ ہو جائے. 30,000 فوجی مانا رکھتے, تربیت یافتہ, لیکن حملہ کب کرنا شجاعت سے. امام نے کہا نہیں. کہا کیوں؟ کہا جاؤ عباس, ان سے رات کی مہلت لو یا انہیں رات کی مہلت دو. جو چاہے ترجمہ, رات کی مہلت دو تاکہ جو چاہے جہنم کو چھوڑ کر ہر کی طرح جنت میں آ جائے. مکمل ہوئی, جنگ شروع ہوئی, جنگ سماپت ہوئی. کیا ہوا؟ کہا کیوں رات کو کیوں نہیں بولا, لڑنا ہی ہے تو رات میں ہو دن میں ہو. امام کہتے ہیں رات میں لڑائی ہوگی. تاریخ لکھے گی اندھیرے میں تیر چلا, کب لگا کس کو, کس نے مارا, کیسے پتا چلے؟ امام نے کہا دن ہونے دو, پتا چلے گا کس کا بیٹا کب تیر مار رہا تھا, کون سینے پہ کھا رہا تھا. 13 برس, لیکن عزت و غیرت کا مالک. سر جھکا کے کسی کی عزت کو دیکھنے سے پہلے سمجھے ہم کسی جنازے کے ساتھ. یہ جو تابوت نکلے گا یہ کیا ہے؟ یہ جنازہ ہے. آپ تو علم لے کے چلتے ہیں, یہ کیا ہے؟ یہ نشانی ہے ایک جنازہ تھا جو واپس نہیں آیا رہا. یہ جو زلجلہ ہے کیا ہے؟ یہ تو جتوں کی جگہ. یہ زلجلہ جب آیا تھا نا, ایک یتیم بچی تھی جو زلجلہ سے نپٹ گئی تھی اور طرف کے کہتی تھی یا جواب ابھی سکیل ابھی اب قتل رسانہ. اے بابا کے زلجلہ بس اتنا بتا دے کسی نے میرے پیاس سے بابا کو پانی ملایا. ذمہ داری ایسا نہیں ہوتا. یہ 9 محرم, یہ 10 محرم, یہ حسین کے پیغام کے لیے. جب بھی کسی اہل سنت کی مسجد کے آگے سے گزرو تو وہ نعرہ لگاؤ جو امن کا پیغام, رسالت کا نعرہ لگاؤ, مولا حسین کا نعرہ لگاؤ, مولا علی کا نعرہ لگاؤ. ایسا کوئی جملہ نہ کرو جس سے دشمن آگے بڑھ جائے. ایسی کوئی ویڈیو ٹک ٹاک پہ نہ ڈالو
ہم زلزلہ کی خدمت کرنی چاہیے، لیکن ایسی کوئی ویڈیو نہ ڈالیں جس سے اجتناب دشمن انتشار پہ رہے. آپ کے ایک ٹک ٹاک کے ذریعے سے، آپ کے ایک 10-20 ڈالر کے چکر میں اگر کوئی کربلا کو برا کہے گا، یقین کرو اس دیشوں کو دفن بھی نہیں ملے. میں سب چلا کے جب میں معافی چاہتا ہوں، لیکن حسین کے معاملے میں گڑبڑی نہیں ہوئی. ٹک ٹاک کے لیے بہت ساری چیزیں، ٹک ٹاک کے لیے کربلا نہیں. کربلا میں ٹک ٹاک پہ دے پیغام، لیکن اچھا بے پرواہی کا پیغام نہیں. ٹک ٹاک پہ پیغام دیں نماز کا پیغام، ٹک ٹاک پہ پیغام دیں عزاداروں کے ان بہتے ہوئے آنسوں کا پیغام دیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے تم اپنے باپ کے جنازے بھی نہیں روتے، ہم قاسم کے ٹکڑوں سے لپٹ کے. محترم، آج قاسم کا مسائل ہے. وقت بہت تیزی سے گزر گیا. جب تک وقت ہے میں پڑھوں گا 9:30 بجے تک. لیکن عزیز محترم، میں نے جب قاسم کے مسائل کی تیاری کی، میں نے مختلف کتابوں کو کھولا. میں نے کہا قاسم کی غربت کہاں سے پڑھوں، کہاں سے پڑھوں؟ قاسم کی غربت 2 محرم سے پڑھوں، قاسم کی غربت 28 رجب سے پڑھوں، یا قاسم کی غربت اس وقت پڑھوں جب یتیم ہو گیا. لیکن عزیز دارو، مجھے مقتل میں ایک روایت ایسی ملی جس نے میرے دل کو چھین دیا کہ قاسم کی غربت اس سے پہلے کی. معلوم ہے کب کی؟ قاسم کی عمر 12 دن. 12 دن کا قاسم، میں کہتا ہوں آپ ٹکرے مارتے ہوئیں گے اگر یہ روایت سمجھ گئے. 12 دن کا قاسم ہے. امام حسن نے کہا ام فروا، جی آقا. ام فروا میری خواہش ہے میں قاسم کو نانا کی تربت پہ لے جاؤں، میں قاسم کو نانا کی تربت پہ لے جاؤں. تم چلو گی؟ کہا جی آقا رات کو چلیں گے. رات کا اندھیرا چھایا. رات کے اندھیرے میں ام فروا اور جناب حسن آگے بڑھے. حسن کی آغوش میں جناب قاسم ہیں. جناب قاسم کو دیکھتے ہیں. امام حسن آگے بڑھے. ایک گلی آئی. اس گلی کے کونے پر بیٹھ کر حسن قاسم کو آغوش میں لے کر ایسے روئے جیسے بچہ ماں کے جنازے پہ روتا. قاسم آغوش میں ہیں. حسن ایسے روئے جیسے بچہ ماں کے جنازے پہ روتا ہے. ام فروا تڑپ کے کہتی ہے سید و سردار، اللہ نے بیٹا دیا ہے، آپ پہلی مرتبہ بچے کے ساتھ نبی کی غربت پہ جا رہے ہیں، گریے کا سبب جان سکتی ہوں. فرمایا فروا بیٹا تو عزیز ہے، لیکن یہ گلی وہ ہے جہاں میں نے ماں کو غلط وقت گزرتا گیا. میرے مولا کو زہر ملا. آپ کو معلوم ہے نا امام حسن کو جب زہر ملا کون سا زہر تھا؟ زہر حلال. زہر حلال کسے کہتے ہیں؟ یا زہر حلال اسے کہتے ہیں جسے دیا جاتا ہے اس کا جگر کٹ کٹ کے گرتا ہے. امام کے جگر کے ٹکڑے گرے. امام کی بیٹی ہے، نام ہے فاطمہ بنت حسن. کہتی ہے میں بابا کے قریب گئی، بابا نے مجھے سینے سے لگایا اور کہا فاطمہ میرے قاسم کا خیال ہے، فاطمہ میرے قاسم کا خیال رکھنا. امام نے ایک تعویذ دیا ام فروا کو. ام فروا یہ تعویذ حسن کے طرف سے قاسم کے ہاتھ میں مانگا. ام فروا جب کوئی راستہ نہ بچے اس تعویذ کو کھو لینا. عزادارو اتنے میں امام حسن تڑپ رہے. امام حسین آئے. جیسے امام حسین آئے امام حسن نے اشارہ کیا لا یوم قیوم قیا ابا عبداللہ، جی بھر کے ماتم کرے، شرما کے نہ روئے. اگلے برس وہی روئے گا جو زندہ ہوگا. جب حسین روئے بولا کہتے حسین تم نہ رو، آج میری فاطمہ یتیم ہو رہی ہے، کوئی تماچے تو نہیں. آج میری فاطمہ یتیم ہو رہی ہے تو اس کی چادر تو نہیں چھین رہا. جب تمہاری سکینہ یتیم ہوگی اگر وقت بیوہ ماں جوانی میں بیوہ ہونے والی ام فروا کی امید تھی میرا گھر اجڑ گیا. جب میرا گھر تب بسے گا، کا گھر تب بسے گا جب قاسم کی شادی ہوگی. میرا گھر تب بسے گا جب قاسم کی دلہن آئے گی. میرا گھر تب بسے گا جب قاسم کے ہاتھوں میں مہندی لگے گی. عزادارو ماں کو انتظار تھا.
इंतजार करते करते शब आशूर आई, नाने का कासिम का जी बेटा का कासिम और कुर्बानी ऐसे देना कि लोग कहें कि फल्ला का बेटा कुर्बान हो। अज़ादारों जनाजे आए और मोहम्मद के जनाजे आए। जब मोहम्मद के जनाजे आए, बीबी कासिम को देख के बीबी कासिम तुम अभी तक जिंदा हो, कासिम तुम अभी तक जिंदा हो। बीबी से बोला कहते हैं आका हुसैन जान नहीं देते, आका हुसैन जान नहीं देते। बीबी कहते कासिम तुम्हें मैं इजाजत दे रहा हूँ, अज़ादारों बीबी ने बच्चे को हाथ से थामा, मौला हुसैन की तरफ आके कहती हुसैन मैं सवारी बनकर आई हूँ, मेरे कासिम को वापस नहीं भेजेगा। अज़ादारों ये जुमले मौला ने कहे, मौला रोने लगे, कहते उन्हें फरवा कासिम हसन की निशानी है, कासिम हसन की निशानी है, कासिम के पास से खुशबुए हसन आती है। अज़ादारों ये जुमले थे। बीबी ने कहा कासिम, हसन ने कहा था जब मुश्किल होता है तावीज़ बोलना, इससे मुश्किल क्या होगा, अकबर का तावीज़ खोला गया। जैसे तावीज़ खुला, तावीज़ पे लिखा था हुसैन मेरे कासिम की कुर्बानी कबूल। मैंने को कोशिश किया, मैंने पूरे तावीज़ को नहीं पढ़ा। अज़ादारों रिवायत के जो मैंने सब पे माफ कीजिएगा, मौला ने अपने हाथों से कासिम को कमीज दिया। आपने सुनिए अपने हाथों से कमीज पहनाई और कमीज पहनाकर जैसे कफन का गिरेबान चार करके, ऐसे मौला ने उस गिरेबान को चार किया और चार करके कासिम को गले लगाकर इतना रोए, एक तरफ कासिम गशा के गिरे, एक तरफ हुसैन गशा के गिरे। मौला ने कासिम को बिठाया, कासिम को रवाना किया। अज़ादारों कासिम ने जहाद करना शुरू किया। कासिम ने कहा लोगों मैं हसन का बेटा हूँ, मैं उसका बेटा हूँ जो मारा गया था मदीने में, मैं चचा की मदद के लिए आया हूँ। अज़ादारों रिवायतों में जुमले हैं, कासिम ने ऐसी जंग की हज़रत अब्बास दाद देते थे कासिम मरहबा, कासिम मरहबा। इमाम हुसैन कहते थे कासिम मरहबा। अज़ादारों सबने मिलकर यतीम पर हमला किया, सबने मिलकर यतीम पर हमला किया। किसी ने तीर चलाए बातों करे, किसी ने तलवार चलाई, किसी ने नेज़ा चलाया, किसी ने भाला मारा। एक तीर कासिम की पसलियों में लगा, कासिम की पसलियों से खून का फुवारा निकला। कासिम ने तड़प के कहा चचा मेरी मदद करो। कासिम का ये कहना था, रिवायतों के जुमले हुसैन और अब्बास शेर की तरह आगे बढ़े। जैसे आगे बढ़े रिवायत कहती है एक तरफ से हुसैन थे, एक तरफ से अब्बास थे। तब क्या हुआ, तब फौजी भागे, दाएं की फौजें भागे, तब क्या हुआ, तब तो दीन पर कासिम था, जमीन पर नसीब। कासिम था वो जमीन पर तकसीम हो गया। अज़ादारों इमाम ने हमला करके फौजियों को गिराया। बस 2 मिनट मुझे सुने, आपने बहुत क्रिया किया, आपने बहुत क्रिया किया, बात करके दोगे। अज़ादारों जब सारे फौजी हट गए, इमाम जमीन पर बैठकर एक एक टुकड़े को उठाते थे। मीर हामिद हुसैन लखनवी अजीम आलिम गुजरे लखनऊ के, वो कहते एक एक टुकड़ा उठाते थे और उठा के कहते थे हसन तेरा बेटा ऐसे तकसीम हुआ जैसे अम्मा की तहरीर। एक एक टुकड़ा उठाते थे और कासिम को संभालते थे। इमाम के लिए मक्तल का जुमला फरमाया हर शहीद को इमाम ने यूं उठाया था, कासिम को सीने से उठाया था। डरते हुए रो रो के कहते थे हाय कासिम, हाय हसन। जैसे जनाजा खैमे में गुजर, ये बच्चे कैसे रो रहे, ये छोटे छोटे मासूम बच्चे कैसे रो रहे। जैसे जनाजा पहुंचा खैमे में, एक तरफ से कासिम की भाई, एक तरफ से कासिम की बहन जनाब फातिमा बिन्त हसन आई। जनाब परवा कहती थी कासिम तुम्हारा हाथ कहाँ है, कासिम तुम्हारा चेहरा कहाँ है।
ने चावण आया, मेहंदी लावण आया, कासिम नू सहारा आया। इंज दी शादी समर होई ये शहजादे दी, इंज दी शादी समर होई ये शहजादे दी। इंदे जांजी मर गए सारे, फुपियां ने बुरके मारे, ऐ दीन बचावण